तो सोशल मीडिया के दौर में अंजील की खिदमत करने का जो आपके लिए आसान तरीका है ना, जिनको खुदा ने बाकायदा मखसूस किया हुआ है इस खिदमत के लिए, जो जिम्मेदारी दी हुई है या रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है, वो तो बाहर जाएंगे, वो तो मुसीबतें भी उठाएंगे, ठीक है, तकलीफ़ें भी बर्दाश्त करेंगे। क्यों? क्योंकि खुदावंद ने उनकी जिम्मेदारी लगाई है, खुदावंद ने उनको ये बोझ दिया है, ठीक है। तो अगर आप के दिल में भी आता है कि हम लोग भी किसी तरह से अंजील की खिदमत करें या खुदावंद यीशु मसीह के काम में, इस रजात के काम में हिस्सा लें, तो सोशल मीडिया के दौर में आपके लिए एक बड़ा आसान सा रास्ता है। और वो क्या है कि जो खुदावंद के पाक कलाम की वीडियो आप तक आती है, अगर आप उसको लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो को शेयर कर देते हैं। देखिए ये 3-4 जो है वो काम है करने वाले, कि वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और फिर सब्सक्राइब करना अगर आपने नहीं किया हुआ तो, और वीडियो को शेयर करना। ये 4 काम आपने घर बैठे आराम से किसी भी जगह पर बैठ के जो है वो आप कर सकते हैं। तो ये काम जो है जब आप करेंगे तो YouTube एल्गोरिथम के मुताबिक वो इस वीडियो को और 50 लोगों तक, 20 लोगों तक जो है वो फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर किया, चैनल को सब्सक्राइब किया, तो इस तरह से आपका भी इस मनादी में, इस खिदमत में आपका भी हिस्सा बन गया कि आपके ज़रिया से और 50 लोगों तक जो है वो वीडियो पहुंचाई गई, ठीक है। और उनमें से अगर 2-4 लोग वीडियो को कंप्लीट देखते हैं, हाँ ये चीज़ भी मैं आपको बताना भूल गया कि वीडियो को जब आपने देखना है या तो उस टाइम देखा करें जब आप बिल्कुल फ्री हों, ठीक है, या फिर वीडियो को जब भी अगर आपने देखना है तो काइंडली उसको मुकम्मल वॉच किया करें, ठीक है। कंप्लीट जब वॉच करते हैं तो देन YouTube एल्गोरिथम के मुताबिक ये माना जाता है कि वीडियो में कोई दम है, ठीक है। और YouTube वाले जो हैं वो आके हमें नहीं देखते कि भाई पादरी साहब जो हैं वो सारी सारी रात बैठे रहते हैं या वीडियो तैयार करने के लिए मेहनत करते हैं या 7-8 घंटे 5 मिनट की वीडियो पे लगा देते हैं, तो उनको इस चीज़ इससे कोई लेना देना नहीं। ये आप जो अफज़ाइश हक फैमिली का हिस्सा हैं या अफज़ाइश हक कम्युनिटी का हिस्सा हैं, ये आप लोगों के हाथ में बात है। आप जब वीडियो को मुकम्मल वॉच करेंगे, लाइक, कमेंट और शेयर करेंगे, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, तो YouTube जो है वो समझेगा कि वाकई वीडियो में दम है। वो इसका इंप्रेशन जो है वो और 50 लोगों तक, 200 लोगों तक, 400 लोगों तक जो है वो भेज देगा, ठीक है। उनमें से भी चलें खुदा मेहरबानी करे कुछ लोग ऐसे निकलेंगे जो खुदा के कलाम का शौक़ रखते होंगे, जो खुदा के पाक कलाम की इज़्ज़त करते होंगे और जो इस तलाश में होंगे कि हमें बाइबल की वो सच्चाइयाँ सुनने और सीखने को मिले जो आम ट्रैफिक जो YouTube पे है वहाँ पे नहीं मिल रही होती, ठीक है। तो ये काइंडली आपसे मैं गुजारिश करना चाह रहा हूँ, ये खुदा के कलाम को बयान करना या वीडियो को तैयार करके अपलोड कर देना ये कोई शुगल नहीं है, ठीक है। ये मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि ये कोई शुगल नहीं है। ये खुदा का कलाम जो है वो बड़ा अनमोल होता है, खुदा का कलाम बड़ा अनमोल है। मुक़द्दस दाऊद नबी बयान फरमाते हैं कि तेरा कलाम जो है वो मेरे लिए जो है वो सोने चांदी के 1000 सिक्कों से भी ज़्यादा बेशकीमत है। तो डिपेंड करता है कि हर बंदे के नज़दीक खुदा के कलाम की वैल्यू कितनी है, खुदा के कलाम की कदर कीमत क्या है, ठीक है। तो आखिर में मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि हम भी अंजील के इस काम में शिरकत करें या अंजील के काम में हिस्सा लें, क्योंकि लिखा है कि जाओ जाकर सारी खलक के सामने अंजील की मनादी करो, तो इसका सिर्फ ये मतलब नहीं है कि खादम हज़रात जो हैं वही अंजील को फैला सकते हैं। भाई आपका भी, मेरे भाइयों और बहनों, आपका भी ये काम है, ठीक है। तो मनादी करना जो है वो एक अलग मामला है, लेकिन आज मौजूदा सोशल मीडिया के दौर में जो तरीकाकार है वो यही है, ठीक है, कि आप घर बैठे जो है वो 50 लोगों तक खुदा के कलाम की बात जो है वो पहुंचा सकते हैं, ठीक है। अगर नेटवर्क मार्केटिंग के हिसाब से अगर इस चीज़ को लिया जाए ना, तो नेटवर्क मार्केटिंग में अगर देखा जाए तो अगर आपके रेफरेंस से जितने लोग आते हैं तो उनकी कमीशन आपको मिलती है, ठीक है, और उसका कुछ हिस्सा जो है वो आप जिसकी टीम में है उसको भी मिल जाता है। तो सेम इसी तरह से ये सोशल मीडिया के दौर में ये एक नेटवर्क बन चुका हुआ है, ठीक है। नेट इसी को बोलता है कि जाल है।
تو جب آپ خداوند کے پاک کلام کی باتوں کو یا اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں اور آپ کے ذریعے آگے 50 لوگوں تک پہنچتے ہیں اور اس میں سے 20 لوگ یا 10 لوگ بھی اگر دیکھ لیتے ہیں تو اس کی بلیسنگ خدا آپ کو بھی دے گا اور آپ کے وسیلہ سے ہمیں بھی دے گا۔ 4-5 کام ہیں جو صرف آپ کو کرنے ہیں۔ فرسٹ آف آل، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اور خدا کی خدمت، انجیل کی خدمت میں آپ حصہ لینا چاہتے ہیں تو آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اور دوسری بات، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اور نمبر 3 جو ہے، ویڈیو کو آپ نے مکمل واچ کرنا ہے اور اس کے بعد جو ہے آپ نے شیئر کر دینا ہے۔ آپ کے کانٹیکٹ لسٹ میں گروپس ہوں گے، مسیحی گروپس، جن میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو خدا کے پاک کلام کی صداقت کو سنتے ہیں، سیکھتے ہیں، شوق رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنے گروپس میں جو ہے وہ ویڈیوز کو شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ خدا کے کلام کی ان عمیق باتوں کو، خدا کے کلام کے ان گہرے بھیدوں کو آپ کے وسیلہ سے سیکھ سکیں، آپ کے وسیلہ سے سمجھ سکیں، ٹھیک ہے۔ ایک ویسے بڑی حیرانگی ہوتی ہے مجھے اس بات پہ کہ کوئی شغل میلے والی ویڈیو آپ کے پاس آ جائے تو اس کو ایسے وائرل کرتے ہیں، ایسے جناب اس کو پھیلاتے ہیں کہ بڑا جیسے کوئی ثواب کا کام ہے۔ تو خدا کے کلام، اگر اس طرح کی ویڈیوز کو آپ شیئر کر سکتے ہیں جو کہ آخر میں جا کے آخرت میں جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے یہ ان چیزوں کو شیئر کرنا جو ہے وہ وبال جان بن جانا۔ ان چیزوں کی پوچھ گچھ ہونی ہے آپ سے، بعض پرس خدا کرے گا کہ واٹس ایپ پہ کتنی چیزیں جو ہیں وہ آپ نے شیئر کی، کون کون سے لوگوں کو کون کون سی چیزیں جو ہے وہ شیئر کرتے رہے۔ تو آپ کے ذریعہ سے اگر ایک ایسی ولگر ویڈیو جو ہے وہ آپ کے ذریعہ سے کسی دوسرے تک پہنچتی ہے تو وہ سمجھ لے کہ آپ اندازہ کریں، دنیاوی طور پہ اگر دیکھا جائے نا، دنیاوی طور پہ دیکھا جائے تو بڑا رٹا پڑ جاتا ہے اس بات کا کہ آپ نے بھائی میری بات دوسرے بندے کو کیوں پہنچائی۔ لیکن سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ اتنا مسئلہ نہیں بنتا، لیکن آخرت میں مسئلہ بنے گا، یہ آپ یاد رکھ لیجئے گا، آخرت میں مسئلہ اس کا بنے گا۔ جو بھی چیز آپ ولگر شیئر کریں گے یا کوئی ایسی بہودہ چیز جو ہے وہ شیئر کریں گے تو آخرت میں جا کے مسیح کے تخت عدالت کے سامنے، جس طرح کہ لکھا ہوا ہے کہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے ہم میں سے ہر ایک جو ہے وہ مسیح کو اپنا حساب دے گا اور ہم اپنے کاموں کا بدلہ پائیں گے، خواہ ہم نے وہ اچھے کیے ہوں خواہ برے کیے ہوں جسم کے اعتبار سے، ٹھیک ہے۔ تو پوچھ گچھ تو ہونی ہے میرے بھائیوں۔ تو جہاں پر آپ اس طرح کی چیزوں کو شیئر کر سکتے ہیں، میرا خیال ہے کہ آپ یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو بھی کائنڈلی شیئر تو کر ہی سکتے ہیں نا۔ اس پہ نہ کو آپ کا کوئی انویسٹمنٹ آپ کی آنی ہے، نہ کو اس پہ آپ کا کوئی زور لگنا ہے، نہ کوئی پیسہ انویسٹ کرنا پڑنا ہے۔ تو خداوند آپ کو برکت دے، آپ کا اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا، اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ آپ خدا کے کلام کی عزت کرتے ہیں، آپ انجیل کی عزت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو خداوند کے کلام حق میں خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے صادر فرمایا کہ اگر کوئی میری اور انجیل کی خاطر آپ اپنی جان کو کھوئے گا تو وہ در حقیقت اسے بچائے گا، اور اگر کوئی میری اور انجیل کی خاطر اپنی جان کو بچانے کی کوشش کرے اور دوسری چیزوں کو شیئر کرتا پھرے، دوسری چیزوں کے ڈنڈورے پیٹتا پھرے تو وہ پھنسے گا، وہ اپنی جان کو کھوئے گا، ٹھیک ہے۔ تو خداوند آپ سب کو برکت دے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور جتنے افزائش حق کمیونٹی کا حصہ ہیں، افزائش حق فیملی کا حصہ ہیں، اور جو لوگ ریگولر ویڈیوز دیکھتے ہیں، خداوند آپ کو برکت دے۔ میں ان سب کے لیے دعا گو ہوں کہ خداوند ان کو اس پاک کلام کے وسیلہ سے جو ہر روز وہ سنتے ہیں، خداوند زیادہ سے زیادہ ان کے خیالات کو، ذہن کو، سوچ و خیالوں کو وسعت دے تاکہ وہ بھی خدا کے پاک کلام کی صداقت کو سیکھنے میں بڑھیں اور خداوند میں ان کو ترقی ملے اور خداوند ان کو اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، اور ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو وہ لازمی کرنا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے، کیونکہ آپ کا چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو مکمل واچ کرنا، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا انجیل کی خدمت ہے، اور اس کا اجر جو ہے وہ آپ کو ملنے والا ہے۔ خداوند نے آپ کی سلامتی ہو، آمین۔